बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मामला बिलाखिर हतमी मरहले में दाखिल हो गया है और हुकूमत सादी का जो सिलसिला शुरू हुआ था वो आलमोस्ट कंप्लीट हो गया और कल यानी कि 29 फरवरी को कौमी असम्बली का बड़ा अहम इजलास होने जा रहा है, जिसके लिए तमाम सियासी जमातों ने सर जोड़ लिए हैं और स्ट्रेटजी तैयार कर ली है कि कौमी असम्बली के इजलास में क्या होने जा रहा है और कौन किसको वोट देगा, कौन जो है वो वज़ीर आज़म मुंतखब होगा, किसने स्पीकर कौमी असम्बली बनना है और किसने डिप्टी स्पीकर बनना है और किसने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बनना है। ये सारे फैसले कर लिए गए हैं। अब मामला ये है कि सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब के पास भी चंद दिन बाकी रह गए हैं कि वो ईवान सदर से जो है वो उनका जाना ठहर गया है और नए सदर जो है वो आसिफ अली जरदारी इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। उसके लिए भी इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल जारी कर दिया है और इलेक्टोरल कॉलेज चूँकि मुकम्मल हो गया ऑलमोस्ट और इसके बाद जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का भी इलेक्शन होना है। फिर हम बात करने जा रहे हैं कि IMF का जो ख़त है उसका आखिर मामला है क्या, और तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन साहब इमरान खान ने ये ख़त क्यों लिखवाया है और क्यों उसको कर रहे हैं, इसकी भी इनसाइड एक आई है हमारे पास, उससे भी आपको आगाह करेंगे। एक लंबी फहरिस्त जो है वो तैयार की गई है अरकान पार्लियामेंट की भी, तहरीक इंसाफ के जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, उनके साथ क्या होने जा रहा है और वो क्या करने जा रहे हैं, इस पर भी आपको आगाह करेंगे। आज तकरीबन 7 साल बाद जो है वो मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ साहब जो है पार्लियामेंट हाउस पहुंचे हैं इस्लामाबाद, और उनके साथ मुतवक्किल वज़ीर आज़म, बल्कि नामज़द वज़ीर आज़म जो है शहबाज शरीफ साहब भी उनके साथ थे, इसहाक डार साहब भी उनके साथ थे, हमज़ा शहबाज भी उनके साथ थे और बाकी अरकान जो हैं वो नून लीग वो भी साथ ही। आज पार्लिमानी पार्टी का इजलास जो है वो हुआ है पार्लियामेंट हाउस में, जिसकी सदारत नवाज शरीफ साहब ने की है। इस पार्लिमानी पार्टी में बड़े अहम फैसले किए गए हैं और शहबाज शरीफ को बाकायदा जो है वो नामज़द कर दिया गया है वज़ारत उज़्मा के लिए, जो 29 फरवरी को अपने ओहदे का हलफ उठाएंगे और फिर इलेक्शन होगा वज़ारत उज़्मा का, जिसके बाद बाकायदा तौर पर जो है वो एक इलेक्शन के ज़रिए वज़ीर आज़म को मुंतखब किया जाएगा। इसी के साथ साथ पीपल पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का भी इजलास आज हुआ है और सुन्नी इत्तेहाद कौंसल, अब ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसल है या तहरीक इंसाफ है, तहरीक इंसाफ तो है नहीं कागज़ों में, तो इसलिए हम कहेंगे कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के भी अरकान ने अपनी एक स्ट्रेटजी जो है वो बना ली है और उसमें जो कौमी असम्बली का इजलास होने जा रहा है उसमें अभी एक हंगामा आराई का प्लान तैयार किया है कि इंतहाई टफ टाइम जो है वो दिया जाए हुकूमती जमात को, हुकूमती इत्तेहाद को, और कौमी असम्बली के अंदर जो है वो तमाम तर जो चीज़ें इस्तेमाल हो सकती हैं अपोजिशन के लिए वो की जाएँ और जो है वो रखना डाला जाए। हमारे ज़राए ने बताया है कि जो ख़त लिखा जा रहा है IMF को, वो डिक्टेट जो करवाया है इमरान खान साहब ने, उसमें हेल्प मांगी गई है, मदद मांगी गई है IMF से कि चूँकि तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो ज़्यादती हो गई है और उन्हें उनका मैंडेट नहीं दिया गया, उनकी नशिस्तें जो है वो नहीं दी गई, तो इसलिए जो है वो आइंदा आने वाली हुकूमत के साथ बातचीत ना की जाए और ना ही पाकिस्तान को कर्जा दिया जाए और ना ही उसके पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट किया जाए। अब मामला ये है कि जो नेशनल इंटरेस्ट है वो कौन डिफाइन करेगा, कि उसका फैसला कौन करेगा कि जो सियासतदान, चाहे वो इमरान खान है चाहे वो कोई और जमात है, कि जो वो काम कर रही है, जो वो काम करने जा रही है, क्या वो मुल्क के लिए बेहतर है या नहीं है। या तो एक काम पाकिस्तान के लिए किया जा रहा है और एक काम जो है पाकिस्तान के खिलाफ किया जा रहा है। तो ये किस ज़ुमरे में आएगा कि अगर तहरीक इंसाफ जो है वो IMF को रोक रही है या रिक्वेस्ट कर रही है कि पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट ना किया जाए, तो क्या ये पाकिस्तान के हक में बात की जा रही है या पाकिस्तान मुखालिफ बात की जा रही है। इसका फ़ैसला भी अवाम ने करना है, इसका फ़ैसला भी जो है वो
قوم نے کرنا ہے اور اداروں نے کرنا ہے کہ پاکستان مخالف جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوگی اور کس طرح ہوگی، یہ بڑا اہم فیصلہ ہے۔ پھر جو ڈکٹیٹ کروایا گیا ہے خط ایک ملاقات میں بیرسٹر گور علی خان کو اور اسد کیسر کو اور باقی لوگوں کو، تو اس میں بھی عمران خان نے اس بات پر زور دیا ہے کہ جب تک ہمارے کیس ختم نہیں ہوتے، جب تک ہمارے معاملات ٹھیک نہیں ہوتے، ہم جو ہے وہ کسی کو بھی چلنے نہیں دیں گے، چاہے وہ گورنمنٹ ہے، چاہے وہ پارلیمنٹ ہے، چاہے وہ نون لیگ ہے، چاہے پیپل پارٹی ہے، یہ چاہے کوئی بھی جماعت ہے، ہم اس کو نہیں چلنے دیں گے۔ اب یہ رویہ جو ہے وہ کس حد تک درست ہے، کس حد تک جو ہے وہ ماننے والا ہے، اس کا فیصلہ بھی قوم نے کرنا ہے۔ لیکن قومی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ انتہائی ہنگامہ آرائی کا ایک پلان تیار کیا گیا ہے۔ تحریک انصاف پلس سنی اتحاد کونسل کے جو اراکین ہیں، 86 اراکین نے جو ہے وہ سنی اتحاد کونسل کے ساتھ شمولیت اختیار کی ہے، اور باقی اسی طرح جو ہے پنجاب میں اور سندھ میں اور کے پی کے اندر بھی جو ہے وہ سنی اتحاد کونسل کے کو حلف نامے جمع کروائے ہیں۔ تو اب معاملہ یہ آ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے بھی اپنا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں دی جائیں یا نہ دی جائیں، کیا ان کا حق بنتا ہے یا نہیں بنتا، اس کا فیصلہ جو ہے وہ شاید ایک آدھ دن میں آ جائے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ سنی اتحاد کونسل ایک ایسی جماعت ہے جس نے الیکشن میں حصہ ہی نہیں لیا۔ سنی اتحاد کونسل ایک ایسی جماعت ہے جس کا پارلیمنٹ میں وجود ہی نہیں ہے، آیا وہ رجسٹرڈ ہے الیکشن کمیشن کے ساتھ، لیکن وہ ایسی جماعت ہے جس کے پاس ایک سیٹ بھی نہیں ہے، اور نہ ہی اس نے، ظاہری بات ہے جب اس کے پاس سیٹ نہیں ہے تو پھر وہ پرائرٹی لسٹ کیسے دے سکتی ہے، اور نہ ہی انہوں نے اپنی پرائرٹی لسٹ دی ہے کہ ہماری مخصوص نشستیں جو ہیں وہ اتنی بن رہی ہیں اور یہ لوگ ہمارے اس میں ہوں گے۔ تو اب جو ہے وہ سنی اتحاد کونسل پہنچی ہوئی ہے الیکشن کمیشن میں کہ انہیں مخصوص نشستیں دی جائیں، لیکن یہ فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے اور تمام سیاسی جماعتوں کو نوٹس جاری کیے گئے تھے، تمام سیاسی جماعتوں نے اپنے اپنے دلائل دیے ہیں، لیکن معاملہ پھر جو ہے وہ لٹکا ہوا نظر آ رہا ہے کہ شاید سنی اتحاد کونسل کو اس کی مخصوص نشستیں نہ دی جائیں، اور یہ معاملہ پھر دوبارہ جائے گا کورٹ میں، اور کورٹ اس کا فیصلہ کرے گی کہ آیا سنی اتحاد کونسل جو کہ ایسی جماعت ہے جس نے الیکشن ہی نہیں لڑا اور نہ ہی کوئی جو ہے وہ سیٹ حاصل کی ہے، تو ایسی جماعت کو کس طرح جو ہے وہ مخصوص نشستیں الاٹ کی جائیں۔ اب یہ معاملہ جو ہے وہ آئندہ ایک دو دن میں حل ہو جائے گا۔ دیکھنا یہ ہے کہ نئی پارلیمنٹ کیسے کام کرتی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ نئی حکومت کیسے کام کرتی ہے، اور جو ملک کو درپیش چیلنجز ہیں اس کا مقابلہ کیسے کیا جاتا ہے۔ یہ تھا آج کا تجزیہ، آج کی خبریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔